अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, एक्स्ट्रा पॉपुलर वीडियोस की तरफ से मैं हूं आपका अपना दोस्त। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है ठीक ठाक और खैर खैरियत मज़े में होंगे। तो दोस्तों, अब यहाँ पर अपनी वीडियो में मैं आपसे हमेशा की तरह एक ही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सब ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। जिन जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो उन सब से मैं काइंडली रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो सब्सक्राइब करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि मतलब आप जो है मेरे चैनल को जैसे ही मैं सब्सक्राइब करेंगे, तो जैसे ही मैं कोई अगर यहाँ पर वीडियो अपलोड करूँगा, तो आपके पास जो है वो रिकमेंडेड होके आ जाएगी। और उसके बाद आप मेरी तमाम वीडियोस जो भी हैं उनको आसानी के साथ जो है वो देख सकते हैं। तो जनाब, आज की इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक है, हमारा जो मतलब आज बात करने का मौजू है वो आरपीएम के हवाले से है। आरपीएम जो गाड़ी में ये जो मीटर लगा होता है, तो इसमें दो मीटर होते हैं। एक स्पीड, ये छोटे भी तो होते हैं लेकिन मैं छोटे मीटर्स जो हैं इनका आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन इस वक्त जो है मैं आपको ये आरपीएम मीटर के हवाले से बताऊंगा। इसमें देखें, यहाँ पर ये दो मीटर आपको नज़र आ रहे हैं। एक राइट साइड पर जो है वो स्पीड का मीटर है, और ये लेफ्ट पर जो है ये आप अभी देख रहे हैं, मतलब यहाँ मेरी लेफ्ट है। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो वाली जो साइड होगी वो राइट होगी, और जिसके ऊपर बिल्कुल ये मैं फोकस कर रहा हूँ, ये देखें इसके ऊपर जहाँ पर मैं फोकस कर रहा हूँ, ये जिसके ऊपर 1 2 3 4 5 6 7 8 लिखा हुआ है, तो ये है जनाब आरपीएम का मीटर। अब आरपीएम क्या है? सबसे पहले तो हम इस चीज़ को देखें कि आरपीएम क्या होता है। आरपीएम ये मतलब तीन वर्ड जो है, मतलब तीन अल्फ़ाबेट जो है, इनका मतलब अगर हम फुल फॉर्म को देखें तो एक नज़र, तो आरपीएम का फुल फॉर्म होता है रिवोल्यूशन पर मिनट। मतलब किसी भी चीज़ की रिवोल्यूशन जो होती है, मतलब उसके जो सर्कुलेशन या रिवोल्यूशन, मतलब जो मतलब वहाँ पर उसका जो जिसे हम उर्दू में कह सकते हैं कि घूमना जिसका। तो अब यहाँ पर जो है आरपीएम का मकसद है कि रोटेशन, मतलब जो इंजन की रोटेशन है, मतलब जो इंजन में इंजन के अंदर जो लगे होते हैं गिरारी वगैरह लगे होते हैं, जो कैम लगा होता है, मतलब इंजन की जो रोटेशन होती है, तो उस हवाले से इन्होंने मतलब ये आरपीएम का मीटर दिया है। और ये आरपीएम का मीटर आपकी स्पीड के ऊपर डिपेंड नहीं करता है। ये आपको सिर्फ और सिर्फ जो है, आप जैसे ही एक्सीलरेटर पे पाँव देंगे, तो ये जो मीटर है आपका, ये तभी मतलब ये काम मतलब अपना करेगा। और गाड़ी अगर आपकी स्टार्ट है और गाड़ी आपकी रुकी हुई है, कोई गियर में नहीं है, तो जैसे आप गाड़ी आपको आप स्टार्ट करेंगे, तो ये जो आपका मीटर है, ये जो आपका ये जो इसका ये मीटर है, ये यहाँ पर आके यहाँ एक पर आएगा। यहाँ पर एक का मकसद है कि हजार। अब देखें, ये यहाँ पर मतलब हजार, हजार आरपीएम मतलब हजार जो है वो रोटेशन पर मिनट है, इसके रिवोल्यूशन जो भी है, मतलब वो हजार है। यहाँ पर 2000 होगी, यहाँ पर 3000 होगी, यहाँ पर 4000, यहाँ 500, यहाँ 6, यहाँ 7, यहाँ 8। और देखें, ये 6 के बाद 7 और 8, इन पर जो है इन्होंने रेड कलर की जो है वो मतलब लगाई हुई है लकीर, कि ये जो है रेड कलर का मतलब आप समझ सकते हैं, रेड कलर मतलब खतरे की निशानी। और यहाँ पर जब आप इतना एक्सीलेटर इसे देंगे, तो ये जो है मतलब एक खतरनाक साबित हो सकता है। और खड़ी हुई गाड़ी में आप ज़्यादा एक्सीलरेटर कभी भी मत दिया करें। और जब ये देखें, अब आरपीएम का मकसद, आप जैसे ही मतलब इसे एक्सीलरेटर पे पाँव देंगे, तो ये ऊपर जाएगा यहाँ तक, एक पर मतलब तो ऑलरेडी होगा स्टार्ट करेंगे तो। इसके बाद अगर आप हल्का सा पाँव देंगे तो ये ऊपर उठेगा, और फिर पाँव उठाएंगे एक्सीलरेटर से तो ये नीचे आएगा। तो इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ हमें ये बताता है ये कि हमारी जो मतलब इंजन की रोटेशन है वो कितनी है। हम जितना एक्सीलरेटर देते हैं उस हिसाब से जो है मतलब ये आरपीएम का मीटर जो है ये ऊपर उठता है। अब देखिए, फॉर एग्जांपल हम फर्स्ट गियर में हैं और फर्स्ट गियर में हम जा रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट गियर में मतलब इंजन की रोटेशन वही रहती है, मतलब इंजन की रोटेशन जो है वही रहती है, हम जितना एक्सीलेटर देते हैं मतलब वही रोटेशन रहती है। लेकिन गियर मेन चीज़ होती है गियर की। और गियर जो है, फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, थर्ड गियर, फोर्थ गियर, फिफ्थ, उसके बाद मतलब ये चीज़ें जो गियर है, तो गियर में क्या होता है कि इसके अंदर, गियर के अंदर कभी मतलब मुझे मौका मिला तो मैं आपको दिखाऊंगा कि इसके अंदर मतलब एक गिरारी वगैरह से होती है
کہ وہ گھمانے کے کام آتی ہے، جو گراڑی گھومتی ہے جس کے اوپر، مطلب کوئی بھی چیز کو گھمانے کے کام جو ہے تو وہ گراڑی ہوتی ہے، مطلب تو وہ مطلب پہلے گیئر کی جو گاڑی ہوتی ہے وہ چھوٹی ہوتی ہے، اور اس کے بعد مطلب پھر دوسرے کی تھوڑی بڑی ہوتی ہے، پھر تیسرے کی اور بڑی ہوتی ہے، مطلب اس طرح سے کیا ہوتا ہے کہ جیسے ہی ہم یہ گیئر کو چینج کرتے رہیں گے تو ان گاڑیوں کے اوپر فرق پڑتا ہے، اس لیے جو ہے ہماری گاڑی زیادہ اسپیڈ لیتی ہے اور کم اسپیڈ میں چلتی ہے، تو یہ صرف اور صرف گیئر کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اب آر پی ایم آپ کا جو ہے آپ کو صرف اور صرف یہ بتاتا ہے کہ آپ کی جو انجن ہے اس میں کتنی روٹیشن ہو رہی ہے اس وقت، تو اس میں اس کا مقصد صرف اور صرف آپ کو یہ بتانا ہے اس ویڈیو کا اور اس آر پی ایم کے میٹر کا، جو میرے خیال سے، جو میرے حساب سے، جو جہاں تک مجھے نالج ہے، تو اس میں صرف اور صرف آپ کو جو ہے وہ انجن کی روٹیشن جو ہے وہ یہاں پر اس نے بتائی ہے، اور اس کا بتانے کا مقصد بھی انجن کی روٹیشن ہی ہے کہ آپ جو ہے اس وقت آپ کی گاڑی کے انجن جو ہے وہ کتنی اسپیڈ میں، کتنی روٹیشن پر منٹ جو ہے وہ کر رہی ہے۔ تو اب جب آپ فرسٹ گیئر میں چلائیں گے اور ایکسلیٹر دیں گے تو آپ کا یہ اسپیڈ کا میٹر اگر 20 پر جائے گا تو یہ آپ کا جو یہ مطلب جو آپ کا یہ میٹر ہے یہ تقریباً 3 سے 4 تک پہنچ جائے گا۔ اگر آپ فرسٹ گیئر میں اگر ایکسلیٹر دیں گے آپ کا یہ میٹر 20 پر جائے گا تو یہ آپ کا جو میٹر ہے یہ یہاں تک چلا جائے گا۔ مقصد کیا ہوگا کہ آپ کی انجن تو صحیح طرح سے، پوری طرح سے فل گھوم رہی ہے، لیکن کیا ہے کہ آپ کا گیئر جو ہے وہ اس کی گراڑی جو ہے وہ اس کو اسی حساب سے گھما رہی ہے جتنی اس کی جو سائز ہے۔ اس کے بعد جب دوسرا گیئر آپ لگائیں گے تو دوسرے گیئر میں کیا ہوگا، آپ کی اسپیڈ تھوڑی سی اور بڑھے گی، لیکن آپ کا آر پی ایم جو ہے، آپ جتنا ایکسلیٹر آپ نے پہلے دیا آپ اتنا بعد میں دیں گے تو آپ کا میٹر پہلے سے تھوڑا سا نیچے رہے گا۔ اس کے بعد جب تیسرا لگائیں گے تو اس کے بعد اور تھوڑا نیچے رہے گا، چوتھا لگائیں گے اور تھوڑا نیچے رہے گا، پانچواں لگائیں گے۔ جب پانچواں گیئر آپ ڈالیں گے گاڑی میں، مطلب ڈبل ٹاپ میں چلائیں گے، تو اس کے بعد کیا ہوگا، اگر آپ کی گاڑی 80 پر چل رہی ہے اور یہ میٹر جو ہے آپ کا، مطلب اگر یہ میٹر آپ کا یہاں پر ہوگا تو یہ آپ کا میٹر یہاں 3 پر ہوگا، مطلب یہ بالکل ایکولی اس میں جو ہے اس گاڑی میں نے نوٹ کیا ہے یہ چیز۔ اب ضروری نہیں ہے کہ ایسا ہو، لیکن میں نے نوٹ کیا ہے کہ جب ڈبل ٹاپ میں گاڑی چلتی ہے تو آپ کی انجن کی مطلب جو روٹیشن ہے اور آپ کی گاڑی کی جو اسپیڈ ہے وہ بالکل ایکول رہتی ہیں، اور اس میں آپ سے گاڑی جو ہے وہ اوور روٹیشن نہیں ہو رہی ہوتی ہے، مطلب انجن جو ہے وہ آپ کا اوور روٹیٹ نہیں ہو رہا ہے، مطلب نارملی جو آپ کا جتنا ایکسلیٹر ہے اور جتنی آپ کی گاڑی کی اسپیڈ ہے تو وہ دونوں جو ہیں وہ ایکول ہو رہے ہیں۔ تو مطلب آج جو ہے اس ویڈیو میں آپ یہ سمجھ گئے ہوں گے کہ آر پی ایم میٹر جو ہے وہ اس کو کس طرح سے مطلب ہم سمجھ سکتے ہیں، اور کس طرح سے جو ہے ہم اس کو مطلب جو ہے وہ کمپنی نے کیوں یہ چیز دی ہوئی ہے، تو یہ چیز جو ہے آپ کو یہ بتانے کے لیے تھا۔ تو یقیناً امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ چیز سمجھ آئی ہوگی اور آپ جو ہے اس کے بارے میں سمجھ چکے ہوں گے۔ میری ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے، میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔